मुकाफ़ाते अमल। शहर की उस पुरौनक सड़क पर कई गाड़ियाँ अपनी अपनी मंजिल की जानिब रवां दवां थीं। इन्हीं में एक गाड़ी थी जिसमें एक 50 साल के करीब उम्र के बुजुर्ग बैठे थे। बाबा जी, अब उतर भी जाएं, गाड़ी एक इमारत के सामने रुककर ड्राइवर ने कहा था। बाबा जी ने सर हिलाया और दरवाज़ा खोलकर बाहर उतरे थे। कितने पैसे हुए? बाबा जी ने गाड़ी की खिड़की की जानिब झुककर पूछा था। रहने तो बाबा जी, अब आप जैसे बुजुर्ग से पैसे लेते अच्छा लगाऊंगा क्या? उसने कहकर गाड़ी आगे बढ़ा दी थी, जबकि वो बुजुर्ग अब अपने सामने खड़ी इस इमारत को देख रहे थे जहां अब से उन्होंने रहना था। उन्होंने इसकी जानिब कदम बढ़ाए थे। ये जगह उनके लिए नई नहीं थी। इमारत के दाखिली दरवाजे के ऊपर कुछ लिखा था, दारुल अमान। आंखों में नमी आई थी। उन्हें याद आया, आज से कुछ साल पहले भी वो इस जगह आए थे। मुझे यहाँ मत छोड़ो बेटा, मैं यहाँ कैसे रहूँगी? वो उनकी माँ थी जो रो रो कर उससे फरियाद कर रही थी। अम्मी जान, आप समझ नहीं रही हैं बात को। सादिया आपके साथ नहीं रहना चाहती और मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं कि मैं आपको अलग रख सकूं। कितना बेरहम था वो। अपनी बीवी की ख्वाहिश उसे अपनी माँ के आंसुओं से ज़्यादा कीमती लगी थी। मैं उसे कुछ नहीं कहूँगी बेटा, बस मुझे अपने आप से अलग मत करो। वो उसके सामने हाथ जोड़े खड़ी थी। माफ़ कर दो अम्मा, मैं रोज़ रोज़ के ड्रामे नहीं बर्दाश्त कर सकता अब। यहाँ तुम्हें कोई मसला नहीं होगा, आता रहूँगा मैं। वो अपनी माँ के पास से उठा था। उनकी माँ की पुकार ने दरवाजे तक उनका पीछा किया था, मगर उन्होंने कुछ नहीं सुना था। अपनी माँ को इस इमारत के अंदर छोड़कर वो खुद चले गए थे हमेशा के लिए। आज इतने साल बाद वो दोबारा उसी इमारत के अंदर मौजूद थे, मगर आज वो इस उम्र में थे जिस उम्र में वो अपनी माँ को छोड़ कर गए थे। यादों से बाहर निकल कर वो एक आदमी की जानिब गए थे। मेरा कमरा कहाँ है? वो उस आदमी से पूछ रहे थे जो शायद यहाँ कोई काम करता था। आओ बाबा, तुम्हें छोड़ आता हूँ। बाबू उसके पीछे चल रहे थे। एक राहदारी से गुजरकर 3 कमरों के बाद चौथे कमरे में उनका सामान रखा गया था। उन्होंने देखा वहाँ 3 पलंग रखे थे। उसके जाने के बाद उन्होंने आगे बढ़कर अपना बैग पलंग पर रखा था। अपना बैग खोलकर उसमें से एक एल्बम निकाला था। ये पहली तस्वीर थी जिसमें वो अपने 5 साल के बेटे के साथ खेल रहे थे। बेख्तियार अपना वक्त याद आया। अम्मी, वो रोते हुए अपनी माँ को पुकार रहा था। क्या हुआ? उसकी आवाज़ सुनकर वो भागती हुई किचन से बाहर आई थी। मुझे चोट लगी है। उसने अपनी कोहनी आगे करके अपनी चोट दिखाई थी। अरे मेरे बच्चे, अभी ठीक करती हूँ मैं इसको। और थोड़ी देर बाद वो इसे दवाई लगा रही थी। उन्हें अचानक ही अपनी टांगों में दर्द महसूस हुआ था। एल्बम से नज़र हटाकर अपनी टांगों को दबाने के लिए झुके थे। अचानक एक मंजर आंखों के सामने आया था। वो पानी लेने के लिए किचन में आए थे। टांगों में शदीद दर्द की वजह से चलना दुश्वार हो रहा था। पानी का गिलास लेकर वो पलटे थे कि पाँव के नीचे रखी चौकी से टकराया था। गिलास टूटने की आवाज़ पर बहू किचन में आई थी। ये क्या कर दिया आपने? मेरा नया डिनर सेट था ये। बहू ने फ़ौरन चिल्लाना शुरू कर दिया था। कमरे में बैठा बेटा भी बाहर आया था। क्या हुआ है? वो बीवी को चिल्लाते देखकर पूछ रहा था। मेरा नया सेट था ये देखो बाबा ने तोड़ दिया। वो जो दर्द की शिद्दत की वजह से खामोश खड़े थे, उन पर बेटे ने एक हौसली निगाह उन पर डाली। बाबा, कितनी बार कहा है आप अपने कमरे में रहा करें, क्यों आए थे आप यहाँ? वो अब अपने इस बूढ़े बाप पर चिल्ला रहा था। पानी लेने आया था, एक कमज़ोर आवाज़ निकली। अरे तो इंतज़ार कर लेते, ले आती मैं पानी। मगर नहीं, इन्हें तो शौक़ है चीज़ें तोड़ने का। बहू बेगम की तरफ से जवाब आया था, जिस पर बेटे ने नफ़ी में सर हिलाया। चले अंदर आप। बेटे के हुक्म पर अब वो कमरे में वापस आ गए थे। खाना लेने आ जाओ। अचानक ही एक आदमी ने आकर कहा था, जिसकी आवाज़ उन्हें हाल में वापस ले आई थी। अपनी टांगों का दर्द बर्दाश्त करते वो खाना लेने के लिए पहुंचे थे, जहां इन जैसे कई लोग मौजूद थे। रोटी तोड़ के एक नवाला मुंह में डाला था, मगर मसूड़ों में शदीद दर्द की वजह से वो ये सख्त रोटी नहीं खा पा रहे थे। दर्द की शिद्दत पर आंखों से आंसू निकल रहे थे। अचानक ही उन्हें अपनी माँ याद आई थी। वो दोनों मियाँ बीवी होटल से खाना खाकर घर आए थे। सहन में रखी चारपाई पर बैठी उनकी माँ ने बहू से रोटी बनाने के लिए कहा था। अम्मा, रोटी बनाकर तो गई थी मैं। बेगम ने अम्मा के सामने खड़े खड़े ही जवाब दिया था। मसूड़ों में दर्द है बहुत, सख्त रोटी नहीं खाई जाती। मुझे ताज़ा नरम रोटी बनाकर दे दो। अम्मा की बात पर बेगम के तासुरात बदले थे। देख रहे हैं आप, मैं अभी बाहर से थक कर आई हूँ और अब आपकी माँ को ताज़ा रोटियाँ खानी हैं। बेगम का रुख अब उनकी तरफ मुड़ा था। अम्मा, क्या हो गया है? अब इतनी भी सख्त रोटी नहीं है कि खाई न जाए। उसकी बात सुनकर माँ चुप हो गई थी। उसे याद आया, उस दिन अम्मा ने भी सख्त रोटी खाई थी। उन्हें भी इतना ही दर्द हुआ होगा। कई आंसू थे जो आंखों से निकल कर बहे थे।
کھانا کھا لینے کے بعد وہ باہر لان کی جانب آئے تھے۔ ایک بینچ پر بیٹھ کر انہوں نے وہ البم دوبارہ کھولا تھا۔ یہ ان کے بیٹے اور بہو کی تصویر تھی۔ وہ اپنے بیٹے کی پسند سے بہو لائے تھے۔ بیٹے کی ہر خواہش پوری کرنا تو جیسے انہیں مطمئن کر دیتا تھا۔ انہیں یاد آیا آج سے 1 ہفتہ پہلے جب بدلتے موسم کی وجہ سے ان کا گلا خراب اور بخار ہوا تھا تو بہو نے انہیں ایک دوائی گھر سے ہی لا کر دی تھی، مگر اس سے آرام نہیں آیا تھا اور بیٹے کے پاس اتنا وقت نہیں تھا کہ وہ انہیں ڈاکٹر کے پاس لے کر جاتا۔ اس رات کھانسی کی شدت میں اضافہ ہوا تھا۔ وہ باہر صحن میں رکھی چارپائی پر لیٹے تھے۔ بہو اور بیٹا اپنے کمرے میں تھے جب اچانک ہی انہیں کھانسی شروع ہوئی تھی۔ مسلسل کھانسنے کی وجہ سے انہیں سانس لینے میں بھی دشواری ہو رہی تھی۔ اف ہو، کیا مسئلہ ہے؟ کیوں اتنا شور کر رہے ہیں؟ سکون سے سو بھی نہیں سکتا کوئی یہاں؟ یہ ان کا بیٹا تھا جو کمرے سے باہر نکل کر چلایا تھا۔ کھانسی ہے بہت، مجھے پانی دے دو۔ اپنی کھانسی کے درمیان بہت مشکل سے یہ لفظ ادا کیے تھے۔ آپ بھی نہ بابا، کھانسی تھی تو کوئی دوائی پی لیتے، ضروری تھا کیا پوری رات کھانس کر دوسروں کی نیند خراب کرنا؟ پانی کا گلاس دیتے ہوئے اس نے کہا تھا۔ بہو نے دی تھی دوائی مگر اثر نہیں ہوا۔ پانی کی پینے کے بعد انہوں نے جواب دیا تھا، تو ڈاکٹر کے پاس چلے جاتے، یہیں پاس میں ہی تو ہے ڈاکٹر، وہ اسی اکتائے ہوئے لہجے میں کہہ رہا تھا۔ ٹانگوں میں درد ہے بہت، انہوں نے ایک اور مجبوری بیان کی تھی، تو اس کے لیے بھی لے لیتے دوائی۔ میرے پاس اب اتنا ٹائم تھوڑی ہوتا ہے کہ میں کام سے آ کر ڈاکٹروں کے چکر لگاؤں، سکون سے سو جائیں اب پلیز۔ وہ کہہ کر اپنے کمرے میں واپس جا چکا تھا، جبکہ وہ وہیں بیٹھے اس وقت کو یاد کر رہے تھے جب ان کی اماں بھی اسی طرح بیمار ہوئی تھی۔ وہ اس وقت کام سے تھکا ہارا گھر آیا تھا جب اماں چارپائی میں لیٹی تھی۔ کیا ہوا امی آپ کو؟ ان کے چہرے کے تاثرات دیکھ کر اس نے پوچھا تھا۔ بدن میں درد اور بخار ہے بہت، امی نے کمزور آواز میں جواب دیا تھا۔ تو کوئی دوائی لے لیتی نا؟ لی تھی دوائی، ڈاکٹر کے پاس جانا ہوگا، مگر ابھی تو ہم نے امی کی طرف جانا ہے، بہو بیگم کی جانب سے جواب آیا تھا۔ ہاں، میں آ کر آپ کو لے جاؤں گا اماں، وہ کہہ کر کھڑا ہوا تھا۔ امی سے جواب لینے کی ضرورت محسوس نہیں ہوئی تھی۔ اس کے بعد جانے کتنے دن تک وہ بخار میں تپتی رہی تھی مگر اس کے پاس اتنا وقت نہیں تھا کہ انہیں ڈاکٹر کے پاس لے جاتا۔ جانے پھر وہ کیسے ٹھیک ہوئی تھی؟ اچانک ہی امی کا خیال آیا تھا، شاید اسی طرح ٹھیک ہوئی تھی جس طرح کچھ دن پہلے ان کی کھانسی ٹھیک ہوئی تھی۔ ایک بار پھر آنکھوں سے آنسو نکلے تھے۔ یادیں بہت تکلیف دہ تھیں۔ انہوں نے البم بند کیا تھا، یا صبح کا ہی تو منظر تھا جو انہیں یاد آیا تھا۔ وہ اپنی چارپائی پر بیٹھے تھے جب بیٹا اور بہو ان کے پاس آئے تھے۔ آپ سے بات کرنی ہے ابا، ان کے سامنے رکھی کرسی پر بیٹھتے ہوئے بیٹے نے ان سے کہا تھا۔ بولو۔ میرا ٹرانسفر دوسرے شہر میں ہو گیا ہے، ہم دونوں کل وہاں جا رہے ہیں۔ بیٹے کی بات پر وہ چونکے تھے۔ اور میں؟ دیکھو ابا، مجھے ابھی نوکری ملی ہے، شروع میں بہت خرچے ہوتے ہیں، اس لیے آپ کو ساتھ نہیں لے کر جا سکتا میں، اس لیے میں نے اور سعدیہ نے سوچا ہے کہ آپ کو یہیں رہنا ہوگا۔ یہ ان کا وہی بیٹا تھا جس کی ہر خواہش پوری کرنے کے لیے اپنی خواہشیں ماری تھی۔ آج وہی ان کا بوجھ اٹھانے سے انکاری تھا۔ اکیلا کیسے رہوں گا؟ وہ نم آنکھوں سے پوچھ رہے تھے۔ اولڈ ہوم میں رہ لیں گے آپ ابا، ویسے بھی وہاں بہت لوگ ہوتے ہیں، آپ کو پریشانی نہیں ہوگی، دادو بھی تو وہیں رہی تھی۔ جواب ایسا تھا کہ سانس تک رک گئی تھی۔ اولاد جب ماں باپ سے بیزار ہو جاتی ہے تو کیا قیامت ہوتی ہے، یہ انہیں آج محسوس ہوئی تھی، مگر یہ قیامت کسی اور نے بھی تو سہی تھی۔ انہیں اپنی ماں یاد آئی۔ میں تنگ آ گئی ہوں ان سے، آپ کو فیصلہ کرنا ہوگا، یا یہ یہاں ہوں گی یا میں۔ یہ ان کی بیوی تھی۔ تم کیا کہہ رہی ہو؟ میں کیسے چھوڑ دوں اپنی ماں کو؟ ان کا میرے علاوہ ہے ہی کون؟ وہ اپنی بیوی کو سمجھانا چاہ رہے تھے۔ ہاں تو چھوڑ آئے نا اولڈ ہوم، ہزاروں ان جیسے رہتے ہیں وہاں، میں اب مزید ان کے نخرے نہیں اٹھا سکتی، انہیں چھوڑ کر آئیں ورنہ میں یہاں سے جا رہی ہوں۔ وہ اپنی بیوی کی جدائی برداشت نہیں کر سکتے تھے، اس لیے ماں کے آنسوؤں کو نظر انداز کر کے وہ انہیں اولڈ ہوم چھوڑ آئے تھے، اور آج ان کا بیٹا بھی وہی کر رہا تھا۔ تو غلط کون تھا؟ بیٹا؟ بہو؟ میں خود چلا جاؤں گا وہاں بیٹا، انہوں نے اپنی بہو اور بیٹے سے کہا تھا، کیونکہ غلط بیٹا نہیں تھا، غلط بہو نہیں تھی، غلط تو ماضی تھا۔ یہ وہ فصل تھی جو انہوں نے بوئی تھی، آج وہ اسے کاٹ رہے تھے۔ یہ مکافات عمل تھا جو انہیں وہاں لے آیا جہاں کچھ سالوں پہلے وہ اپنی ماں کو چھوڑ آئے تھے۔